कार्ल मार्क्स ने इनकलाब के नज़रिया को साइंस की बुनियादों पर इस्तवार किया और दुनिया की तारीख को मुख्तलिफ अदवार और दर्जों में तकसीम किया। मार्क्स के ख्यालात के मुताबिक हर ऐत की सियासी व समाजी व माशरती तारीख, इदारे, रवायात और अकायद पैदावारी तरीक़ों के ज़रिए असर तश्कील पाते हैं। सियासी इनकलाब सिर्फ हुकूमत की तब्दीली का नाम है, मगर मुकम्मल इनकलाब वो है जो ज़राए पैदावार में तब्दीली लाए और माशरा को बुनियादी तौर पर तब्दील करे। समाजी इनकलाब हमेशा तरक्की की जानिब गामज़न होता है। इससे फरसूदा और बेकार रवायात ख़त्म होकर उनकी जगह रोशन ख्याल कुव्वतें जगह लेती हैं। इनकलाब की यह शर्त है कि ताकत व इक़्तिदार एक तबका से निकल कर दूसरे तबका के हाथ में आए। इनकलाब इसलिए अहम है कि ये माशी इस्तेसाल को ख़त्म करके माशरा को आज़ादी और इमदाद बामी पर मुनज़्ज़म करते हैं। सियासी इनकलाब अवाम की शिरकत के बगैर ऊपर से लाया जाता है, जबकि समाजी इनकलाब मार्क्स के मुताबिक वो है जिसके ज़रिए निज़ाम में बुनियादी तब्दीली लाई जाती है और निज़ाम को तब्दील करने के लिए अवाम की अक्सरियत की शिरकत हो। समाजी इनकलाब तब आता है जब इस्लाहात के तमाम दरवाजे बंद कर दिए जाएँ। सबसे पहले रियासत पर कब्ज़ा करके तमाम इदारों को ख़त्म करना होता है ताकि प्रोलतारी तबका की आमरीत कायम हो। तरक्की की अलामत एक ऐद से दूसरे ऐद में आना है जिसमें माशी पैदावार आगे की जानिब बढ़ें और आज़ादी की हदूद वसी हों, और ये कम्युनिज़म के मरले को करीब लाता है। मार्क्स के मुताबिक दायमी इनकलाब वो है जब माशरे में समाजी इनकलाब आएगा तो इसके ज़रिए असर दूसरे माशरे भी तब्दील होंगे और तबकाती तज़ादात ख़त्म हो जाएंगे। कार्ल मार्क्स ने कहा, सरमायादारी निज़ाम प्रोलतारी तबका के इस्तेसाल पर कायम है, उन्हें माशी तौर पर महरूम रखकर और उनकी मेहनत के मुनाफा पर सरमायादारी की बुनियाद है। निज़ाम सरमायादारी इस्लाहात के ज़रिए नहीं बदला जाएगा। इस निज़ाम के तज़ादात इनकलाब को लाजमी बना देंगे। जब निज़ाम में तज़ादात पैदा होंगे, अक्सरियत बुनियादी ज़रूरियात, खुराक, तालीम, सेहत से महरूम होगी और मरात उमरा के तबके में महदूद होंगी, और ये इनकलाब प्रोलतारी तबका लेकर आएंगे। निज़ाम सरमायादारी में दौलत और ज़राए पैदावार मुट्ठी भर चंद लोगों में महदूद हो जाती है और प्रोलतारी तबका अपनी मेहनत के फल से महरूम इनकलाब के लिए ज़हनी तौर पर तैयार होता है। इनकलाबी पार्टी का ये फ़र्ज़ है कि वो उनमें सियासी शऊर पैदा करें। मार्क्स के मुताबिक प्रोलतारी खुद आगाही से मामूर अक्सरियत की खुद मुख्तार तहरीक होगी। माशरे की तश्कील के बाद हर तबके को पूरे हकूक़ दिए जाएंगे। वर्किंग क्लास की आज़ादी तबकाती मरात के लिए बल्कि हकूक़ फ़राइज़ के लिए होगी और तमाम तबकाती मरात का खात्मा हो जाएगा। एक ऐसा माशरा जिसमें मेहनती और काबिल लोगों की कदर होगी। निकम्मे और नाअहल अशराफिया की सियासी और समाजी बरतरी ख़त्म हो जाएगी। कार्ल मार्क्स ने इस ख्याल को रद्द किया कि इनकलाबियों की एक महदूद जमात साजिश और तशद्दुद के ज़रिए इनकलाब ला सकती है। उसके लिए सनती मज़दूरों की तरबियत और उन्हें मुत्तहिद करने की ज़रूरत नहीं, बल्कि सिर्फ सियासी और माशी इंतशार और बुरान जो हुकूमतों की गलत पॉलिसियों की वजह से पैदा होते हैं, उनसे फ़ायदा उठाकर आवाम को अपने साथ शरीक किया जाए। कार्ल मार्क्स के मुताबिक एक पुख्ता सोशलिस्ट इनकलाब के लिए अक्सरियत में शऊर का होना लाजमी है। जब प्रोलतारी तबका सरमायादारी निज़ाम को ख़त्म करके मराती याफ्ता तबकों को इक़्तिदार से महरूम करेंगे तो हुकूमत के निज़ाम को संभालने के लिए हज़ारों तरबियत याफ्ता अफराद की ज़रूरत होगी। एक छोटी जमात पायदार इनकलाब नहीं ला सकती, लेकिन लेनिन के ख्याल के मुताबिक इनकलाब के लिए अवाम की पुख्तगी का इंतज़ार नहीं करना चाहिए, बल्कि इनकलाब के लिए एक मुंतखब तरबियत याफ्ता और बाशऊर जमात तैयार करनी चाहिए। इक़्तिदार हासिल करने का ज़रिया सिर्फ जंग है, इसलिए इनकलाब दो बातों पर मुनहसर है। एक इनकलाबी जमात जो मुनज़्ज़म हो और हुकूमत पर कब्ज़ा करने के लिए तैयार हो। दो, इनकलाबी जमात को सियासी और समाजी बुरान से फ़ायदा उठाना होगा। जब निचला तबका हुक्मरानों से बेजार नहीं होगा, हुक्मरान तबके बुरानों पर काबू पाने में नाकाम नहीं होंगे, उस वक्त तक इनकलाबी सूरत हाल पैदा नहीं होगी। लेनिन के नज़दीक मार्क्सिस्ट पार्टी को इनकलाब के लिए तैयार रहना चाहिए। सनती मज़दूरों को उनके हाल पर नहीं छोड़ा जा सकता। वो ट्रेड यूनियन की सियासत में उलझ कर इनकलाब से ज़्यादा इस्लाहात पर जोर देंगे। सनती मज़दूरों और प्रोलतारी तबका में इनकलाबी शऊर पैदा करने का काम दानिश्वरों का है। 1902 तक लेनिन इस बात का कायल था कि इनकलाबियों का एक तरबीत याफ्ता गिरोह जिनमें दानिशवर और सियासतदान हो वो इनकलाब ला सकते हैं। लेकिन लेनिन के ख्याल में तब्दीली आई। उसने पार्टी में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शामिल करने पर जोर दिया, मगर इख्तियारात चंद लोगों के पास ही हों। लेनिन के नज़दीक इंपीरियलिज़म इनकलाब की राह में सबसे बड़ी रुकावट है। सरमायादारी निज़ाम जो बड़ी बड़ी फर्मों और कंपनियों पर कायम है, इनकलाबी कुव्वतों जिनमें अमरीका और यूरोप के सनती मज़दूर और किसान हैं, और सरमायादार अपने मुल्क में मज़दूरों को रियायत देकर उनका इनकलाबी किरदार ख़त्म कर देते हैं। लेनिन ने प्रोलतारी इनकलाब की कामयाबी की सूरत में रूस को इंपीरियलिज़म के आलमी इदारे से बाहर निकाला। इनकलाब की राहें हमवार करने के लिए आलमी सरमायादारी और इंपीरियलिज़म का ज़ोर तोड़ दिया।
ہر انقلاب اپنے خاص ماحول اور حالات پر پروان چڑھتا ہے۔ ہر سوشلسٹ انقلاب اپنی ذات میں جداگانہ ہوتا ہے۔ ہر ملک میں جدوجہد کا اس کے حالات کے مطابق تبدیل کرنا چاہیے۔ ہر انقلاب کی بنیادی خصوصیت یہ ہونی چاہیے کہ وہ سرمایہ داری نظام کو بدلے اور پرولتاری طبقہ کو اقتدار میں لائے۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد نوبادیات میں دو قسم کی جنگیں لڑی گئیں۔ اول وہ جنگیں جو قومی بوسوا طبقے نے قومیت کے نام پر لڑیں۔ نوبادیاتی حکمرانوں نے اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے سمجھوتے کے ذریعے ان ملکوں کو آزاد کیا۔ دوسری قسم ان ملکوں کی تھی کہ جہاں جاگیرداری اور امپیریلزم کے خلاف بڑی خونریز جنگیں لڑی گئیں، جہاں عوامی جمہوریتیں قائم ہوئیں اور طبقاتی فرق کو ختم کیا گیا۔ چی گویرا نے کہا کہ انقلابی صورتحال پیدا کرنے کے لیے حملوں کے ذریعے حکومت کو کمزور کرنے کا منصوبہ بنانا چاہیے۔ چین اور کیوبا میں عوام نے اپنی پسماندگی کے باوجود انقلابی صورتحال کو پیدا کیا اور آمریت کا تختہ الٹ کر عوامی اقتدار قائم کیا گیا۔ انقلابی نظریات نے کچلے ہوئے مظلوم عوام میں یہ امید پیدا کر دی کہ وہ ظلم و استحصال سے لڑ کر معاشرہ کو تبدیل کر سکتے ہیں۔ انقلاب کو روکنے کے لیے مختلف حربے استعمال کیے جاتے ہیں۔ پولیس، جاسوسی، مخبری کے ادارے ہوتے ہیں، تحریر و تقریر پر پابندی ہوتی ہے۔ انقلاب کے کارکنوں کی جسمانی اور روحانی قوت کو توڑنے کے لیے ایذا، تشدد اور دہشت گردی جیسے حربے استعمال میں لائے جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ نئی تکنیکی اور فنی ایجادات نے بھی انقلاب دشمن طاقتوں کو مضبوط کیا ہے، لیکن یہ تمام چیزیں مل کر بھی انقلاب کو نہیں روک سکتیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انقلاب کیوں آتا ہے اور کیوں ایسے طبقے ابھرتے ہیں جو انقلاب کے لیے جدوجہد کرتے ہیں؟ جب معاشرے میں سماجی تضادات بڑھ جاتے ہیں، عوام اور نچلے طبقوں کی حالت خراب ہوتی ہے، حکومتی ادارے بحرانوں پر قابو پانے میں ناکام ہو جاتے ہیں، لا قانونیت اور بد امنی بڑھ جاتی ہے، حکمران طبقے سب سے پہلے اصلاحات کے ذریعے معاشرے کی اس ٹوٹ پھوٹ کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اصلاحات سے اقتدار پرانے طبقوں کے پاس ہی رہتا ہے، معاشرے میں کوئی بنیادی تبدیلی نہیں آتی۔ جب نظام میں اصلاح کی گنجائش باقی نہ رہے تو انقلاب کے ذریعے نظام کو تبدیل کیا جاتا ہے۔ ماضی میں چین کے جاگیردار بھی اصلاحات کرنے سے انکاری تھے اور روس میں زار نے بھی اصلاحات کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ جب محروم لوگ حقوق اور معاش کی خاطر نظام کو تبدیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ان کی پرامن جدوجہد اور مطالبات کا کوئی اثر نہیں ہوتا، تو اس صورت میں وہ اپنے حقوق کے لیے مسلح جدوجہد کا راستہ اختیار کرتے ہیں۔ حکمران طبقے تشدد کے ذریعے ان کی ہر تحریک کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب عوام کی مزاحمت بڑھ جاتی ہے تو تحریک میں عوام کی اکثریت شامل ہو جاتی ہے۔ تشدد کے ادارے، فوج، پولیس، انتظامیہ کمزور ہو جاتے ہیں۔ اسی مرحلہ پر انقلابی جماعت حملہ کر کے اس کا خاتمہ کر دیتی ہے۔ اس لیے ان ملکوں میں انقلابات آئے جہاں دولت اور مراد چند طبقوں میں محدود ہو کر رہ گئی تھی۔ طبقاتی فرق بہت زیادہ تھا اور باصلاحیت افراد کی ترقی کے تمام راستے بند ہو چکے تھے۔ حکومت کا خزانہ خالی تھا اور اخراجات کے لیے عوام پر ٹیکسوں میں اضافہ ہوا۔ جب عوام میں بے چینی بڑھی تو اسے روکنے کے لیے سخت قوانین کا نفاذ کیا گیا۔ تحریر اور تقریر پر پابندیاں عائد کی گئیں۔ انقلابی قوتوں کے خلاف حکومت نے طاقت کا استعمال کیا۔ انقلاب کی کامیابی کی ہر صورت میں پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ قدیم نظام کی ہر چیز کو مٹا دے اور پرانی یادوں کو بالکل فراموش کر دے۔ سیاسی و معاشی اور معاشرتی اصلاحات کے ذریعے بنیادی تبدیلیاں لائی جاتی ہیں اور نئے نظام کی تشکیل میں عوام کی اکثریت شریک ہوتی ہے۔ حکمران طبقے انقلاب کے خوف سے یا تو اصلاحات کا سہارا لیتے ہیں یا تشدد کے ذریعے اپنے اقتدار کا تحفظ کرتے ہیں۔ انقلاب کی تیسری ایپیسوڈ میں ہم فرانسیسی انقلاب کو زیر بحث لانے کی کوشش کریں گے اور یہ جانیں گے کہ وہ انقلاب کیوں، کب اور کن حالات میں رونما ہوا۔